बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर, सैफर अहमद का सलाम कबूल फरमाएँ। कल संडे है, लास्ट संडे ऑफ द ईयर। होपफुली ये साल जाते हुए कुछ अच्छी खबरें छोड़ जाएगा ताकि आपके जो गिले शिकवे हैं वो कम हो सकें कि 2023 में हमने कुछ नहीं किया। तो कोई अच्छी जॉब इंशाल्लाह जिसका आपको इंतज़ार रहता है वो ज़रूर आएगी। पहली बात तो ये है। दूसरा, आपने कुछ अहम सवाल पूछे हैं एसएस और ट्रिपल एस की तैयारी में, एचएम और सीनियर एचएम की तैयारी के हवाले से और सिलेबस के हवाले से। तो माय डियर वेल विशर, पहले भी बताया है लेकिन मैं फिर बता देता हूँ कि एसएस और ट्रिपल एस में तो सब्जेक्ट मैटर करेगा, उसका 20% जाएगा और जो 80% जाएगा और 20% जीके में जाएगा। और जीके में भी जो है वो एजुकेशन के मतलब ही ज़्यादा सवाल पूछे जाएंगे एसएस और ट्रिपल एस में। और यकीनन तौर पे पाक स्टडी, इस्लामियात, इंग्लिश, उर्दू, मैथ, उसकी भी तैयारी रखें। करंट अफेयर की भी तैयारी रखें, उनसे भी पूछे जा सकते हैं। तो माय डियर वेल विशर, जहाँ तक एचएम और सीनियर एचएम का मामला है, वहाँ तो बीएड का नॉलेज चलेगा या एमए एजुकेशन का चलेगा या बीएस एजुकेशन का चलेगा, पेडागोजी चलेगी, जिसमें आप समझते हैं कि तमाम सवाल एजुकेशन के तकाज़ों के मतलब और एजुकेशन के सिलेबस के मतलब होंगे। एज फैक्टर जो है वो ग्रेड 17 के लिए जो पहले आया, 2-3 दफ़ा ऐड भी आई है, रिक्वेजिशन भी आई है, उसमें फीमेल के लिए 30, मेल के लिए 35, फीमेल के लिए 38 और 18 के लिए मेल के लिए 40 और फीमेल के लिए 43। तो ये मामला है कि तैयारी कहाँ से करनी है। तैयारी माय डियर वेल विशर, इंटर से लेके आपने अगर बीएस किया है या मास्टर किया है तो वो सारा सिलेबस देखें। उनके मतलब का कोई भी बुक आप मार्केट से भी ले सकते हैं, जैसे कि इल्मी वाले, जहांगीर वाले और कारवान वालों ने इस मौका पर अलग अलग गाइड जो है वो आपके लिए छोड़ जाते हैं। तो उनसे मेहनत करें, इंशाल्लाह काम आपका बन जाएगा। तो मेहनत शर्त है। दूसरा सवाल एक और पूछा जा रहा है कि पॉलिटिकल साइंस वाले अगर सिविक्स में या पाक स्टडी में अप्लाई करें तो इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी अच्छी से या नहीं। तो मेरे ख्याल में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ये पहले भी आपकी वेबसाइट पे ये मेंशन है ये चीज़ें। तो यू मस्ट नाउ ट्राई हार्ड, वर्क हार्ड टू अचीव योर टारगेट। अब कुछ सीटें जो है पुलिस में आई हैं पीएसए की, जो कि पहले भी आई थी, वो 100 से ज़्यादा हैं, उनमें भी आप अप्लाई करें। उनमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो डिवीज़न हैं उनकी सीट्स हैं, लाहौर में सबसे ज़्यादा है, लेकिन गुजरांवाले में भी हैं, सरगोदा में भी हैं, मुल्तान में कुछ माइनॉरिटीज़ की सीटें हैं और जबकि रावलपिंडी में भी सीटें हैं। इसके लिए इंटर शर्त है ICS और साथ डिप्लोमा होना शर्त है, जो कि यकीनन कंप्यूटर के हवाले से होगा और उसमें SM ऑफिस के मतलब आपको तैयारी होनी चाहिए। इसमें आपके लिए टाइप राइटिंग भी होनी चाहिए, 30 इंग्लिश के लिए होनी चाहिए, 25 आलमन उर्दू के लिए। तो ये माय डियर वेल विशर कुछ बातें और कुछ सवाल आपके थे जो पूछ रहे थे। और बार बार पूछा जा रहा है कि तहसीलदार का टेस्ट कब तक होगा, तो वो भी इंशाल्लाह 23 मार्च में होने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो उसकी भी तैयारी। और फिर PMS का मैंने वही कि ये अप्रैल में कहीं आगे इसका रिटर्न टेस्ट हो जाएगा। तो माय डियर वेल विशर्स, बाकी बहुत कुछ जो है वो पाइपलाइन में आ चुका है, जिसमें कॉमर्स लेक्चरर्स की और AP की तैयारी है वो आपने जारी रखी होगी। इसी तरह वेलफेयर में जो टीचर की टीचिंग की जॉब्स आ रही हैं उनकी तैयारी आपके लिए लाजम है, उसे भी जारी रखें। स्पेशल एजुकेशन के लिए बहुत सारी सीटें हैं, उनकी भी तैयारी जारी रखें। तो ये कुछ बातें थी माय डियर वेल विशर।
باقی جتنی بھی جاب پینڈنگ ہے انشاءاللہ وہ جلد آ جائیں گی۔ اب ایک سوال جو بار بار پوچھا جا رہا ہے اس کا بھی میں جواب دے دوں کہ یہ کہ ہمارا اکیڈمکس مارکس کم ہے، یہ کہ ہم نے پرائیویٹ میں ماسٹر کیا ہے، ماسٹر پرائیویٹ میں کیا ہے، اور یہ کہ سیکنڈ ڈویژن ہولڈر ہے۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، اس کا کوئی ایشو نہیں ہے، میں نے پہلے بھی بتایا، اور یہ کچھ میرے ویل وشر نے بتایا کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں، وہ کیا کریں، تو ان کے لیے یہی کہنا ہے کہ دوبارہ سے تیاری کریں، اور گر کر دوڑیں گے، سنبھلیں گے تو بہت مزہ آئے گا اور کامیابی بھی ملے گی۔ تو علامہ اقبال نے آپ کے لیے کہا ہے کہ اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم، اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم، مقامات آہو فغاں اور بھی ہیں۔ تو بہت ساری جگہیں ہیں۔ اسی طرح کہ آپ جب ہمت ہار دیتے ہیں تو علامہ اقبال کا شعر پھر آپ کے یہی کام آتا ہے، یہ شعر کہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خودآگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہے پرواز میں کوتاہی۔ تو عشق اگر ہو جائے، آپ کے ولولے جوان ہو جائیں، آپ کو اپنی پہچان ہو جائے، تو پھر کچھ بھی مشکل نہیں ہے، گرنے والے کھڑے ہو جاتے ہیں، جو کھڑے ہیں وہ دوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آپ بھی انشاءاللہ ایسا ہی کریں گے۔ تو یہ ہے مائی ڈیئر ویل وشر، آج آخر میں یہی کہنا کہ ہمارے ہاں جو فیملی سسٹم ہے، جو ہمارے ریلیشنز ہیں وہ ویک ہو رہے ہیں، حالانکہ ہمارے مذہب کا، اخلاقیات کا، اور کسی بھی مذہب میں چلے جائیں، سب سے بڑا تقاضا یہی ہے کہ انسانیت سے محبت۔ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی درس ہے کہ انسانیت سے محبت۔ آپ نے ابو بن ادم کے بارے میں سن رکھا ہے کہ 8ویں صدی کے بہت ہی امیر آدمی تھے، بہت بڑے سکالر تھے، صوفی شاعر تھے۔ تو انہوں نے بھی ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ میں نے ایک فرشتے کو دیکھا، میرے کمرے میں وہ کچھ لکھ رہا تھا، تو میں نے پوچھا کیا لکھ رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میں ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ تو میں نے پوچھا کہ میرا نام کہاں ہے؟ تو اس نے کہا آپ کا اس میں کوئی نام نہیں ہے۔ تو انہوں نے پھر فرمایا کہ آپ میرا اس لسٹ میں نام لکھ لیں جو اللہ تعالیٰ کے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ تو پھر جیسے کہ روایت ہے کہ پھر اگلے دن فرشتہ آیا، خوب روشنی پھیل گئی کمرے میں، پھر وہ کوئی لسٹ بنا رہا تھا، سامنے رکھ رہا تھا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کس کی لسٹ بنا رہے ہو؟ تو فرشتے نے کہا کہ میں ان لوگوں کی لسٹ بنا رہا ہوں جن سے اللہ محبت کرتا ہے۔ تو میں نے پھر پوچھا کہ کیا میرا کوئی اس میں نام ذکر ہے؟ تو انہوں نے فرمایا فرشتے نے کہ آپ ٹاپ آف دی لسٹ ہیں، کیونکہ آپ اللہ کے بندوں سے محبت کرتے ہیں۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، رشتوں میں بڑی خوبصورتی ہوتی ہے، اس کا ایک خاص حسن ہوتا ہے، ان کے اندر ایک اسٹیٹک سینس ہوتی ہے جذبوں کی۔ تو آپ اپنے رشتوں کو، جذبوں کو اسی طرح جوان رکھیں، اور آپس میں دوریاں جو ڈالتے ہیں، انا پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں، تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، حسد کا شکار ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو دور رکھے۔ کسی فلاسفر نے، میں نے نہیں کہا کہ محبت کائنات کا نور ہے، پیغمبر انسانیت کا دستور ہے، محبت علم و عمل کا مقصود ہے، عبادت و ریاضت کا نچوڑ ہے، انسانیت سے محبت کرنے والا کبھی غریب نہیں ہوتا، وہ امیر ہوتا ہے۔ تو ہم اپنے رشتوں سے اگر ریلیشن کو برقرار رکھیں تو ہم بہت مضبوط ہوں گے، ورنہ کمزور ہو جائیں گے۔ آپ کے لیے بہت ساری دعائیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔